औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मेरी प्यारी बहनों, भाइयों, दोस्तों, सामीन नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, जुम्मा वाले दिन एक ख़ास अमल आपको बताने लगा हूँ। सिर्फ 3 तस्बीहात, सिर्फ तीन तस्बीहात का वजीफा है। 3 तस्बीहात का वजीफा, ऐसा वजीफा जिससे आप 1 करोड़ छोड़ के 100 करोड़ छोड़ के 100 अरब रुपया मांगो, अल्लाह देता है। ये 100 अरब रुपया अल्लाह देता है, 100 करोड़ रुपया देता है, 100 लाख देता है। ये क्या है? ये क्या है भाई? ये 100 करोड़ 100 अरब क्या है? सवाल अगर कोई करे तो उसका जवाब ये है कि मन चाहिए मुराद, जमीन मिल जाए, आसमान मिल जाए, यानी कि जो चाहे बंदा वो मिल जाए। ये 100 अरब होता है, ये 100 खरब होता है। मेरी बात आप समझने की कोशिश करें ना। तो दोस्तों, अर्ज इस तरह है कि बंदा जो दिल की मन की मुराद चाहे उसे मिले, ये उसका 100 अरब है, उसका 100 खरब है। दोस्तों, ये बड़ा आजमूदा अमल है जो मैं अभी आपको बताना चाहता हूं। अल्लाह ताला के हुक्म से ऐसे ऐसे लोग भी हमने देखे हैं, ऐसे ऐसे लोग दुनिया ने देखे हैं जिन्होंने सुबह को वजीफा किया, शाम को उनकी मुराद मिल गई, और शाम को किया तो सुबह को मिल गई। क्योंकि वजीफा ही मैं ऐसा वजीफों का शहनशाह आपको बताना चाहता हूं या बताने लगा हूं कि इसके करने वाला कभी नामुराद रह ही नहीं सकता। हत्ता कि आप ये वजीफा करोगे, आप खुद हैरान रह जाओगे जो मैं आपको ये वजीफा बताऊंगा। दोस्तों, असूल बरकत के लिए मैं आपको ये बताता चलूं कि दुरूद पाक जो है सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या दुरूद इब्राहिमी जो आप नमाज में पढ़ते हैं, या और कोई भी दुरूद पाक हैं, इनके पढ़ने की इतनी फजीलत है। मैं ये इसलिए पता क्यों ये बता रहा हूं बात, कि जुम्मा का जो दिन होता है ना, जुमे की जो रात है, पिछली जो जुमा आने वाली रात होती है, ये खास ऐसा दिन होते हैं, रात होती है कि इस दिन और रात में दुरूद पाक डायरेक्ट मलाइका के जरिए आकाए दो जहां, शाफाए महशर, साकी कौसर, खातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह अक़दस में पेश किए जाते हैं। तो इस ज़िमन में मैं ये आपको बता रहा था कि दुरूद पाक पढ़ने वाला अपने 10 गुनाह माफ करवा बैठता है, जी, अपने 10 दर्जात बुलंद करवा बैठता है और 10 नेकियां ले लेता है। तो 10 नेकियां, मिसाल के तौर पे मैं आपको एक बात बताऊं, मोटिवेशनल बात है ये, कि एक नेकी क्या चीज है। अब मैं मिसाल देता हूं आपको, आपका मतलब है कि एक ऐलान हो जाए, पैसों में तो नेकी तोली नहीं जा सकती, लेकिन समझाने के घर से कह रहा हूं कि आपको अभी यकीन हो जाए, अभी तो मैं बात करूंगा, आप कहेंगे ठीक है इसने बात कर ली, हमने सुन ली, लेकिन थोड़ा सा अंदर घुस के ये बात सुनिएगा कि 10 करोड़ रुपया तुझे मिल गया। ये जो मुझे आप देख रहे हो या देख रही हो मेरी बहन, 10 करोड़ आपको मिल गया, ठीक है, तो आपकी क्या कैफियत हो? तो एक नेकी 10 करोड़ से भी ज्यादा है। काश आपके दिल में उतर जाए ये मेरी बात। तो दोस्तों, मैं जो अमल अब आपको बताने लगा हूं, ज्यादा बहस मुबासा ना करते हुए, हद से ज्यादा गरीबी, मोहताजी, बेरोजगारी आजकल है भी बहुत ज्यादा है, महंगाई वगैरह जो कुछ भी है, अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपको काफी हो जाएंगे। अगर ये जो मैं वजीफा आपको बताऊंगा ना, इसका अगर मैं वाकया एक बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आपका ईमान भी ताजा हो जाए कि किस तरह हजारों लाखों करोड़ पे उस बंदे को मिल गए कि जिसने ये वजीफा किया था, और किस तरह उसकी मुरादें पूरी हुई, और किस तरह दुनिया उसके आगे बिछ बिछ जाती थी। मैं वाकया यहां पर बताऊं तो आप कानों को हाथ लगाओ कि यार इतनी बरकतें, इतनी फजीलतें, इतनी इसकी अताएं और इतनी नवाजिशें कि दुनिया भी बिछ बिछ जाए, इज्जत एहतराम करे, पैसा माल निछावर करे, करोड़ों हाउ रुपया उस पर नाजल हुआ जिसने ये वजीफा किया। तो दोस्तों, अब मैं वजीफा आपको बताता हूं, लेकिन इससे पहले गुजारिश है, इस वीडियो को लाजमी लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिल सके, नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाए, वीडियो ज़ाया ना हो। क्योंकि मुझे कई लोग कहते हैं यार आजकल आप अपनी वीडियो नहीं बना रहे। तो जब एक ये यूट्यूब का एक एल्गोरिथम है कि जब हमारी आप वीडियो कुछ दिन नहीं ना देखते तो फिर यूट्यूब आपको हमारी वीडियो दिखाना बंद कर देता है।
تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہماری یہ جو بیل نوٹیفیکیشن ہے یہ دبا لیا کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن آئے. اور ہاں، آپ جتنے لوگ مجھے آپ دیکھ رہے ہو، ایک کام آپ سب کریں اگر آپ میرے دل کے پیارے ہو تو، جو نہیں ہے وہ بے شک نہ کرے. عمران طاہر وظیفہ، یہ لفظ ہے عمران طاہر وظیفہ، یوٹیوب میں سرچ کر کے نا میرے موج مستی چینل کی ویڈیوز آئیں گی، ان میں سے ایک ویڈیو دیکھ لیا کرو کوئی. اس طرح کیا ہوگا کہ ہمارا جو چینل ہے وہ آپ کی سرچ میں آ جائے گا. تو دوستو آپ وظیفہ سنیں. وظیفہ کیا ہوگا کہ جمعے والے دن آپ بہتر ہے کہ نماز جمعہ کے بعد کریں، ٹھیک ہے، لیکن عصر تک آپ کر سکتے ہیں، مغرب سے پہلے پہلے. آپ نے صرف 300 مرتبہ، لیکن ایک بات آپ کو بتا دوں، اگر آپ یہ 3000 مرتبہ پڑھیں نا اور 3 جمعے یہ عمل کر لیں، یعنی ایک جمعہ پھر اگلا جمعہ، یہ نہیں کہ آپ ہفتہ اتوار سوموار منگل بدھ جمعرات جمعہ، اس طرح نہیں، جمعہ جمعہ اور جمعہ. اگر کوئی بندہ 3000 مرتبہ ہر جمعہ ایک وقت رکھے، اگر عصر کے وقت کیا تو اگلے جمعہ بھی عصر کے وقت کرے گا. اگر اس کو شادی چاہیے اللہ شادی دے گا، اگر اس کو دولت چاہیے اللہ اس کو دولت دے گا، اگر اس کو رزق چاہیے اللہ رزق دے گا، اگر اس کو برکت چاہیے اللہ اس کو برکت دے گا، اگر اس کو نوکری میں ترقی چاہیے اللہ اس کو نوکری میں ترقی دے گا. اگر وہ نوکری میں، اگر اسے نوکری مل ہی نہیں رہی، نوکری اسے چاہیے، یعنی کہ ترقی تو تب ملتی ہے جب نوکری ہو، اور ہو ہی نہ تو پھر تو نوکری بھی انشاءاللہ ملے گی. اپنا کاروبار چاہتا ہے وہ ملے گا. اپنے کاروبار میں بہت کمی ہے، اس میں اضافہ بڑھوتری چاہتا ہے وہ اللہ تعالیٰ دے گا. اور لیکن اگر 300 مرتبہ بھی پڑھیں تو یہ کفایت ہے. عمل کیا ہے دوستو؟ عمل آپ نے یہ کرنا ہے کہ نماز عصر یا جو بھی آپ نماز جمعے کے بعد، ٹھیک ہے، یا جمعے اور عصر کے درمیان یا مغرب اور عصر کے درمیان، جس طرح بھی کر لیں، لیکن جو 3000 مرتبہ پڑھے وہ جمعے کے بعد پڑھے. وہ مجھے یاد کرے گا کہ یار اس نے وظیفہ بتایا تھا جمعے کا اور مزہ آ گیا. یہ آپ کے سامنے یہ لکھا ہوا آ رہی ہے، آیت ہے، یہ آیت نہیں ہے، یہ درود پاک ہے. یہ آپ اگر 300 مرتبہ پڑھیں، لیکن اگر 3000 مرتبہ پڑھیں تو 3 جمعے میں ڈیفینیٹلی آپ کی حاجت اللہ پوری فرمائے گا اور ہر دکھ درد سے آپ کو نجات دے گا. جو مانگو گے اللہ دے گا. کیا ہے درود پاک؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا و محبوبنا و مولانا محمد و بارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و محبوبنا و مولانا محمد و بارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و محبوبنا و مولانا محمد و بارک وسلم. بس دوستو 300 مرتبہ آپ یہ جمعے والے دن پڑھیں جو طریقہ کار میں نے بتایا. انشاءاللہ تعالی دولت رزق آپ کے غلام ہوں گے. آزما کے دیکھ لیں دوستو. انشاءاللہ تعالی یہ وظیفے جو میں دیتا ہوں دل و جان سے دیتا ہوں، اور جو مجھے لوگ دعاؤں کا کہتے ہیں، یا اللہ ان کو مکے بھی لے جا اور مدینے بھی لے جا، ان کو یہ دنیا بھی ان کی اچھی کر دے، ان کی وہ دنیا بھی اچھی کر دے. یا اللہ وہ جو مانگے انہیں دے دے. اور جو مجھ سے محبت کرتے ہیں اللہ ان پر تو کرم کر. میں ان کے لیے خاص دعا کرتا ہوں، یا اللہ ان پر کرم کر اور انہیں سدا اپنی عطاؤں میں رکھنا اور اپنی خیراتوں میں رکھنا. کسی کا محتاج نہ کرنا، صرف اپنی ذات کا محتاج رکھنا. پروردگار عالم میری دعا قبول فرما. دوستو امید ہے میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. بہت شکریہ. اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.